हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स, जी हाँ, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में शामिल कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में बड़े ही इन्फॉर्मेटिव और बहुत ही प्यारे सेगमेंट्स होते हैं। जैसा कि हमारा पहला सेगमेंट होता है जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, और दूसरा सेगमेंट होता है बच्चों की महफिल, और तीसरा सेगमेंट होता है बॉक्स एक्टिविटी। कौन सेगमेंट होता है? बॉक्स एक्टिविटी। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अब बढ़ते हैं सबसे पहले अपने प्रोग्राम का आगाज करने की जानिब, और आगाज करते हैं हम किससे? दुरूद पाक की फजीलत से। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का वक्त शुरू हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्रोग्राम का आगाज़ भी हो चुका है। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, जल्दी जल्दी अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को दावत दीजिए और इस प्रोग्राम को मुलाहिजा फरमाइए, और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव आप भी सुनिए। जी, तो आज के सवाल की जानिब बढ़ते हैं। दुरूद पाक की फजीलत के बाद हम करते हैं किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन से आज का सवाल। जी, तो आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए, आज का सवाल, अल्लाह पाक के किसी एक वली का मुबारक नाम बताइए। अल्लाह पाक के किसी एक वली का मुबारक नाम बताइए। आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी, नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है, जिसका नाम है, क्या नाम है? मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी रमजान भाई, क्या नाम है? मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। माशाअल्लाह। दानियाल भाई, क्या नाम है? मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा ये बताएं, कितने मरहले होते हैं? 5। कितने मरहले होते हैं? 5। पहला, तवज्जो के साथ सुनना। दूसरा, तवज्जो के साथ समझना। तीसरा, तवज्जो के साथ पढ़ना। चौथा, तवज्जो के साथ सुनाना। और पांचवा, हर और तरतीब के साथ पढ़ना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो यहाँ मौजूद हमारे जो नाज़रीन हैं, आपको भी इंशाअल्लाह ज़रूर पता होगा कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट शुरू करते हैं अपने पहले सेगमेंट, और बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं मुबीन भाई? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ, हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हो गए हैं आपका प्यारा प्रोग्राम, जी हाँ, मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जिसमें कुरान पाक को तजवीद के साथ, अच्छे अंदाज के साथ पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, और
آپ نے بھی اس کو اچھے انداز سے سنانا بھی ہوتا ہے, پڑھنا بھی ہوتا ہے, اور یہاں موجود بچے بھی اچھے انداز سے سیکھ رہے ہیں, اور امید ہے کہ آپ بھی اچھے انداز سے سیکھ رہے ہوں گے. جی ہاں, کوشش کرنی ہے, کیونکہ من جدہ وجدہ, جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. اور ہماری کوشش ہوگی, اللہ تبارک و تعالیٰ, ہم کوشش کرتے رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا دے گا. جی ہاں, قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھنا ہے, جب پڑھنا ہے عربی لب و لہجے میں پڑھنا ہے, اور اس کا حکم بھی ہے. جی ہاں, تو آئیے بڑھتے ہیں. اس میں ہمارا پہلا سیگمنٹ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سننا. تو آج ہم سورۃ الملک اس کی آیت نمبر 16 جی ہاں, وہ توجہ کے ساتھ پہلے سنیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب. بڑا ہی پیارا مرحلہ ہے, اس کو آپ کو توجہ کے ساتھ سمجھنا ہوتا ہے. تو بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب, اس کا نام ہے توجہ سے سمجھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب توجہ کے ساتھ سمجھنا ہے, اور یہاں موجود رہیں گے تو سمجھ پائیں گے. جی ہاں, توجہ ہوگی, بعض مرتبہ موجود تو ہوتے ہیں مگر توجہ کہیں آس پاس ادھر ادھر چلی جاتی ہے, تو توجہ نہیں ہوگی تو سمجھ نہیں پائیں گے. اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ کی بھی توجہ, بھرپور توجہ ادھر ہونی چاہیے. اگر آپ توجہ کے ساتھ دیکھ رہے ہوں گے, سن رہے ہوں گے, سمجھ رہے ہوں گے, تو پھر آپ اچھے انداز سے پڑھنے والے بھی بن جائیں گے, سنانے والے بھی بن جائیں گے. تو توجہ توجہ توجہ, کیونکہ ہمارے سارے مرحلے ہوتے ہیں توجہ کے ساتھ. تو توجہ یہاں رکھیں گے تو انشاءاللہ عز و جل آپ اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے انشاءاللہ. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, جب قرآن پاک پڑھنا ہے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے. تو میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأمنتم من في السماء أأمنتم من في السماء. جی ہاں, اس آیت کے اس حصے میں بہت سارے غنے بھی ہیں, مد بھی ہیں. دیکھیے گا, توجہ رکھنی ہے. تو آپ جب توجہ رکھیں گے تو ان قاعدوں کو اچھے انداز سے سمجھ بھی پائیں گے اور بتا بھی پائیں گے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی ایک حمزہ ہے اور یہاں ایک الف ہے. تو کیا اس کو ہم نے حمزہ پڑھنا ہے اور اس کو کیا پڑھنا ہے؟ یہاں موجود بچے بتائیں گے کہ کیا آیا یہ دونوں حمزہ ہیں یا پہلا حمزہ ہے اور دوسرا الف ہے؟ جی سوچ کے جواب دینا ہے. تو ماشاءاللہ سعود بھائی سے پوچھ لیں. جی سعود بھائی بتائیے. اس کو حمزہ پڑھیں گے اور اس سے آگے والے الف کے اوپر حرکت ہے تو اسی لیے الف کو بھی حمزہ پڑھیں گے. ماشاءاللہ, یعنی یہ پہلے والا بھی حمزہ ہے اور اس الف کے اوپر زبر آنے کی وجہ سے حرکت ہے, زبر کی حرکت. تو یاد رکھیے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمارے سعود بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب آپ بھی یاد رکھیے کہ جب کبھی الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے یعنی حرکات آ جائیں, یا پھر دو زبر دو زیر دو پیش آ جائیں, یا پھر جزم کی علامت آ جائے تو وہ کیا بن جاتا ہے؟ وہ الف جو ہے وہ الف حمزہ بن جاتا ہے. تو اس الف کو کبھی بھی الف نہیں پڑھتے بلکہ اس کو حمزہ پڑھتے ہیں. سعود بھائی کا جواب بالکل ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور یاد رکھیے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, جب کبھی یہ دو حمزہ آئیں, جی ہاں دو حمزہ آ گئے,
تو اب اس کا پڑھنے کا ایک قاعدہ ہوتا ہے کہ دونوں کو خوب واضح کر کے پڑھیں گے. کیا کریں گے؟ خوب واضح کر کے, یعنی کہ دونوں کو تحقیق کے ساتھ خوب واضح کرتے ہیں. اچھا, پورے ہمارے قرآن پاک میں ایک قاعدہ ایسا آتا ہے کہ پہلے حمزہ بھی ہے اور دوسرے بھی حمزہ ہے, مگر دوسرا والا جو حمزہ ہے وہ نرم کر کے پڑھا جاتا ہے, یعنی کہ وہ واضح نہیں کیا جاتا, اس کو تھوڑا نرم کر کے حمزہ اور الف کے درمیانی کیفیت میں پڑھتے ہیں. اس کو کہتے ہیں تسہیل کرنا. کیا کہتے ہیں؟ تسہیل کرنا. تسہیل کہتے ہیں دوسرے حمزہ کو نرم کرنا. اور یہاں ہے تحقیق. تحقیق کہتے ہیں دونوں حمزاؤں کو خوب واضح کرنا, دونوں حمزاؤں کو خوب واضح کرنا, ظاہر کرنا. تو اس کو پڑھیں گے اَأَمِنْتُمْ. جی ہاں, بعض بچے پڑھتے تھے آمنتم آمنتم, یہ کیا ہو جاتی ہے؟ تسہیل ہو جاتی ہے. ہم نے پڑھنا ہے تحقیق سے. آمنتم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں, آپ نے بہت اچھے انداز سے پڑھا, اور امید ہے مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کی ہوگی. اور یہاں پر ایک قاعدہ, پہلے تو یہ بتائیے دو حمزہ جو گزرے, حمزہ کا مخرج کیا ہے؟ حمزہ کا مخرج جی آپ بتائیے گا. مائک لیجیے گا, مائک لیجیے گا. جی آپ اپنا نام بتائیں. محمد حامد. محمد حامد بھائی, جی بتائیے حمزہ کا مخرج کیا ہے؟ حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے. حمزہ حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے. ان کا جواب بالکل ماشاء اللہ, ہم حامد بھائی نے صحیح جواب دیا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ حمزہ کون سے حروف میں سے ہے؟ جی ماشاء اللہ, ٹیم اے سے بھی 3 ہاتھ ہیں, ٹیم بی سے 4 ہاتھ ہو گئے ہیں. ماشاء اللہ. جی دانیال بھائی بتائیے. حرف ہلکی. سوچ لیں. حرف ہلکی پکا. ماشاء اللہ, اور ان کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے میم, میم کون سے حروف میں سے کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ ایزی ہے. جی دانیال بھائی, سعود بھائی سے پوچھ لیں. جی سعود رضا بتائیے. مائک تو لے, سیدھے ہاتھ سے لینا ہے آپ نے, سیدھے ہاتھ سے سیدھا ہاتھ بڑھانا ہے آگے. جب کبھی بھی بڑھائیں گے تو کون سا ہاتھ بڑھائیں گے؟ سیدھا. کون سا ہے سیدھا؟ جس میں آپ کے مائک ہے نا, یعنی یہ والا. مائک والا اوپر کریں, مائک والا ہاتھ اوپر کریں, یہ والا ہاتھ. جی ہاں, تو بتائیے میم کی ادائیگی کہاں سے کریں گے؟ میم کا مخرج کیا ہے؟ لبیک. اچھا کون سے حروف میں سے؟ لبیک. آپ نے ہاتھ کھڑا کیا تھا, ذہن سے نکل گیا؟ سوچ لیں چلیں. جی جی ہمارے رمضان بھائی بتائیں گے. رمضان بھائی بتائیے. کوئی بات نہیں, کبھی ایسا ہوتا ہے, کبھی بھول جاتے انسان. میم حرف شفویہ میں سے. میم حرف شفویہ میں سے. سعود بھائی یاد آ رہا ہے؟ ایسا ہی ہے, حرف شفویہ میں یاد نہیں آ رہا؟ جی حرف شفویہ میں سے. تو حرف شفویہ میں سے جواب درست ہے. اور اس کا مخرج کیا ہے, کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے. جواب درست دے دیا ہے ہمارے رمضان بھائی نے. سعود بھائی تھوڑے سے کنفیوز ہو گئے. کوئی مسئلہ نہیں, نیکسٹ ٹائم ٹھیک ہے, کوشش رکھیں گے, توجہ رکھیں گے. کیا ہوتا ہے توجہ, بار بار کیوں کہتے ہیں توجہ. اگر توجہ ہوگی تو آپ اچھے انداز سے بتا پائیں گے. کیا کریں گے؟ سمجھ بھی پائیں گے اور بتا بھی پائیں گے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو آگے بڑھتے ہیں. یہاں پر ہے نون کے قاعدوں میں سے قاعدہ. نون ساکن ہے, اور نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں یہ بھی بتانا ہے, اور اس میں سے کون سا قاعدہ یہاں آ رہا ہے. جی ہمارے کون بتائیں گے؟ حسن بھائی. جی حسن بھائی بتائیے. یہاں اخفا ہو رہا ہے. سوچ لیں, اخفا ہو رہا ہے. دانیال بھائی صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح ہے. اچھا اخفا کیوں ہو رہا ہے؟ تنوین کے بعد حرف اخفا میں سے تا آ رہا ہے. حرف اخفا میں سے تا آ رہا ہے. صحیح مار لیں. عثمان بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا اخفا کی معنی کیا ہے عثمان بھائی آپ بتائیے. اخفا کے معنی چھپانا. کس کو چھپا کے پڑھتے ہیں؟ نون کو. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمارے حسن بھائی کا بھی جواب درست, اور دانیال بھائی نے بھی درست کہا, اور ہمارے عثمان بھائی نے بھی درست بتایا ہے. ماشاء اللہ. جی ہاں, تھوڑا تھوڑا کر کے ساروں نے جواب دیے ہیں, کیونکہ ایک سوال میں بعض مرتبہ کئی سوالات ہوتے ہیں. جی ہاں, اب نون ساکن تنوین کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ ہے. اچھا نون ساکن تنوین کے کتنے قاعدے ہیں؟ لبیک. جی کون بتائیں گے؟ سعود بھائی بتائیں گے. سعود بھائی بتائیے. سعود بھائی کو مائک دیجیے گا, سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. جی ہاں ماشاء اللہ. جی
इजहार, इफ़ा, इकलाब, इदगाम 4 कायदे हैं। माशाअल्लाह, 4 कायदे हैं। इजहार भी है, इख्फा भी है, इदगाम भी है और इकलाब भी है। हाँ जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, याद रखिए नून साकिन के 4 कायदे हैं। नंबर 1 इसको कहते हैं पूरा इजहार हल्की। जी हाँ। नंबर 2 और नंबर 3 इदगाम। नंबर 4 जी हाँ। अच्छा, इजहार जो होते हैं ना काफ़ी तरीके के होते हैं। इजहार हल्की भी होता है, इजहार शफवी भी होता है, इजहार मुतलक भी होता है, लाम तारीफ का इजहार भी होता है। तो इजहार बहुत सारे हो गए। तो यहाँ कहेंगे इजहार हल्की। जी हाँ माशाअल्लाह। तो यहाँ इख्फा का कायदा आपने सही जवाब दिया है। नून साकिन के 4 कायदे होते हैं, नून साकिन या तनवीन के, और यहाँ उसमें से इख्फा है। इख्फा की माना है उनको छुपाना। तो आगे बढ़ते हैं। ये बताइए ता मीम पेश तुम, यहाँ एक कायदा भी है। ता का मखरज भी है। ता का मखरज इजी मखरज है, थोड़ा मुश्किल भी है और इजी भी है। जिसके लिए जिसको याद हो जाता है उसके लिए इजी हो जाता है, और जिसको याद नहीं होगा उसके लिए मुश्किल रहेगा। तो रमज़ान भाई बताना चाह रहे हैं? जी रमज़ान भाई बताइए। इदगाम शफवी हो रहा है आगे। इदगाम शफवी हो रहा है, मगर ता का मखरज क्या है याद आ रहा है? सहन में नहीं आ रहा? चले कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। ता का मखरज है ज़बान का सिरा और सामने वाले ऊपर के दांतों की जड़ों से। ता भी अदा होता है, पौ भी अदा होता है, दाल भी अदा होता है। ता दाल पौ, इनको कहते हैं हुरूफे नितरिया। याद आ गया माशाअल्लाह। थोड़ी तवज्जो रखेंगे तो याद आ जाएगा, क्योंकि 3 हरूफ एक ही जगह से अदा होते हैं। ता भी है, दाल भी है और पौ भी है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ रमज़ान भाई ने दुरुस्त जवाब दिया मीम साकिन के कायदों में से एक कायदा। अच्छा ये बताइए मीम साकिन के कायदे कितने? जी लब्बैक। दानियाल भाई से पूछ लें। जी दानियाल भाई बताइए कौन कौन से हैं? लब्बैक शफवी, इकलाब शफवी, लब्बैक लब्बैक। सोच लें। जी हामिद भाई बताएंगे। हामिद भाई बताइए, माइक लीजिएगा। इजहार शफवी, इख्फा शफवी और इदगाम शफवी। जी हाँ, ये इक़लाब शफवी आपने कोई नया बना लिया। जी बाज़ मरतबा जहन में नहीं रहता। इक़लाब का कायदा है जी, मुस्कुराना सुन्नत है, मुस्कुराना चाहिए मगर आवाज़ से नहीं। ठीक है, मुस्कुराएं, मुस्कुराना सुन्नत है। जी हाँ, और कोई मुस्कुराता हो तो उसको कहें अद्हकल्लाहु सिन्नका, अल्लाह तबारक व तआला आपको हंसता मुस्कुराता रखे। माशाअल्लाह। जी हाँ, तो प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर कायदा है मीम साकिन का। कौन सा कायदा है? इदगाम शफवी। मिलकर बोले। और मीम साकिन के कितने कायदे हैं? कौन कौन से? माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने ये कवायद याद कर लिए हैं। नून साकिन के कायदे भी याद आ रहे हैं, मीम साकिन के कायदे भी याद हो चुके हैं। तो आप भी बता दीजिए। जी हाँ ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन। यहाँ पर गुन्ना भी करेंगे एक अलिफ का, और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नून साकिन के कायदों में से कायदा है, और कौन सा कायदा है जिससे पूछा जाए वो बताए। जी हम पूछ लेते हैं सऊद भाई से। जी सऊद भाई, सऊद रजा को दीजिएगा। जी सऊद भाई कौन सा कायदा है? इफ़ा। सोच लें, हो सकता है बराबर वाले से ऐसे ही मुंह से निकल गया। सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। सही है। सही है? अच्छा क्यों सही है ये बताइए अब। क्योंकि हुरूफ इफ़ा में से आ रहा है फा। हुरूफ इक़्फ़ा में से आ रहा है फा, किसके बाद आ रहा है सऊद भाई? जी दानियाल भाई किसके बाद आ रहा है? तनवीन के बाद हुरूफ इक़्फ़ा में से फा आ रहा है, इसलिए नून साकिन तनवीन के बाद हुरूफ इक़्फ़ा में से फा आ रहा है। हमारे सऊद रज़ा ने भी जवाब दुरुस्त दिया है, और दानियाल भाई ने और अच्छे अंदाज से वजाहत कर दिए, इनका भी जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम, माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते हैं। यहाँ ये बताइए कि फ़ा का मखरज क्या है? फ़ा का भी तो मखरज है, नून का भी तो मखरज है। चले हम फ़ा का पूछ लें। फ़ा का इजी मखरज है। जी सिर्फ रमज़ान भाई को याद है, सोच लें। हामिद भाई को भी याद आ गया, सोच लें हामिद भाई। चले हामिद भाई से पूछते हैं। हामिद भाई बताइए। ऊपर के दांतों के होंठ निचले होंठ से अदा होते हैं। सोच लें। ऊपर के दांतों के होंठ, ऊपर के दांतों से, ऊपर के दांतों के क्या हो?
जड़ हो, किनारा हो, ऊपर के होंठ हो, दांतों की जड़ से। जड़ से। लब्बाइक। चले रमजान भाई आप बताइए। ऊपर के दांतों के किनारे और निचले होंठ के तर हिस्से से। जी हाँ हामिद भाई, मिस्टेक हो गई है, गलती हो गई है, थोड़ा सोच कर थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो गए इस वजह से। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम आप सही अच्छे अंदाज से बता पाएंगे कि ऊपर के दांतों के किनारे, ऊपर के दांतों के होंठ नहीं, ऊपर के दांतों के किनारे, और जब नीचे वाले होंठ के तर हिस्से से लगता है, लगते हैं तो अदा होता है क्या? फा अदा होता है। फा देखें आप अदा भी करेंगे ना, फा कैसे? फा। ऊपर के दांत जब नीचे वाले होंठ से लगते हैं तो अदा आता है फा। माशा अल्लाह, तो फा की अदायगी होगी अच्छे अंदाज से। और फा कौन से रूप में से? टीम ए मिलकर बोलेगी, कौन से रूप में से? जी हाँ, हुरूफ शफविया में से है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। और आगे बढ़ते हैं, आप जब ये फा की जेर को सीन से मिलाएंगे, जी यहाँ पर तशदीद भी है, क्या करेंगे? जरा जल्दी से पढ़ेंगे या रुक कर पढ़ेंगे, क्या करेंगे? सऊद भाई बताएंगे। सऊद भाई बताइए, सऊद भाई को माइक दीजिएगा। यहाँ पे मुशद्दद हरफ को 2 मर्तबा पढ़ेंगे। एक मर्तबा अपने से पहले वाले मुतारिक हुरूफ से मिलाकर, फिर दूसरी मर्तबा अपनी हरकत के मुताबिक। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मुशद्दद हरफ को हमेशा 2 मर्तबा पढ़ते हैं। सऊद भाई ने बिल्कुल जवाब दुरुस्त दिया है। एक मर्तबा अपने से पहले वाले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है, और दूसरी मर्तबा वो अपनी हरकत के मुताबिक पढ़ा जाता है। जैसे सीन पर ज़बर है तो पढ़ेंगे फिस माशाअल्लाह। सीन कौन से रूप में से है? जी जल्दी से बता दें दानियाल भाई, कौन से रूप में से है? हुरूफ असलिया में कितने हुरूफ होते हैं? कौन कौन से? सोच लें। जा सीन सौद, ये भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। और कौन से हुरूफ में से सिफत के लिहाज से? जी रमजान भाई बताइए। जी उस्मान भाई सही कह रहे हैं, माशाअल्लाह। उर्फ सफीरिया, उर्फ सफीरिया कितने हैं ये बताएंगे उस्मान भाई? कितने, कौन कौन से हैं? जा सीन सौद। जा सीन सौद। अच्छा स्वाद में होंठ गोल करेंगे, थोड़ा सा गोल करेंगे। स्वाद जैसे स्वाद पढ़ेंगे तो स्वाद थोड़ा सा गोल करेंगे। नहीं। रमजान भाई करेंगे? दानियाल भाई करेंगे? नहीं करेंगे। इस चीज़ का खास ख्याल रखना है, जब उर्फ़े मुस्तालिया आ जाएं तो होंठों को गोल नहीं करेंगे। पढ़ेंगे खा, सौद, दौद, तो, लो, गईन, काफ। तो आपने देखा कि मेरे होंठ गोल नहीं हुए। अगर हम पढ़े ख्वा, स्वाद, द्वाद, द्वा, ज़्वा, गईन, काफ तो ये गलत हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चे और मद्दी चल के नाज़रीन ये बताइए, ये मद यहाँ मौजूद बच्चे बताएंगे। जी आप भी बताना चाहते हैं मद्दी चल के नाज़रीन, तो आप भी प्यारे बच्चों को बता सकते हैं कौन सी मद है। तो अब यहाँ मौजूद बच्चे बताने जा रहे हैं कौन सी मद है। जी ये माशाअल्लाह, टीम ए से भी 4 हाथ, टीम बी से भी 4 हाथ, यानी सबको मालूम है। सब मिलकर बोले कौन सी मद है? मद्दे मुत्तसिल। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। और मद्दे मुत्तसिल क्यों होगी ये बताएंगे हमारे। जी आप बताइए, नाम बताइए अपना। मोहम्मद अफ़ान। मोहम्मद अफ़ान भाई जी। हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में। हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में आए तो क्या कहते हैं उसको? मद्दे मुत्तसिल। और हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आए तो उसको क्या कहते हैं? मद्दे मुनफ़सिल। मद्दे मुनफ़सिल उसको कहते हैं, और इसको मद्दे मुत्तसिल कहते हैं। जब उर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो मद्दे मुत्तसिल होता है। उर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आ जाए मद्दे मुनफ़सिल होता है। माशाअल्लाह। जी अच्छा ये बताइए इसको कितना खींच कर पढ़ेंगे? जी कौन बताएगा? हम सऊद भाई से पूछ लें। सऊद भाई याद है? सोच लें। जी बताइए, माइक लीजिएगा। जी बताइए। 2 अढ़ाई अलिफ यानी 4 या 5 हरकत की मकदार तक खींच कर पढ़ेंगे। अच्छा ये मकदार कहेंगे मिकदार कहेंगे?
मिकदार मिकदार कहेंगे। माशाल्लाह, 2-2.5 अलिफ खींच कर, यानी 4 या 5 अलिफ खींच कर अदा करेंगे। जवाब सऊद भाई ने बिल्कुल दुरुस्त दिया है, माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं। अन यख्सिफ बिकुमुल अर्द, अच्छा ये बताइए यहाँ कौन सा कायदा है? कायदा है, उस कायदे का नाम। टीम ए से सिर्फ 1 हाथ है, 2 हाथ हो गए, और टीम बी से 3 हाथ हैं। हम टीम बी से पूछ लेते हैं जी, हसन भाई बताएंगे। हसन भाई कौन सा कायदा है? इदगाम। सोच लें, कौन सा इदगाम है? लब्बैक नून साकिन के बाद लब्बैक जी, कौन सा इदगाम है? आधा जवाब है, और ये बताएंगे हमारे उस्मान भाई टीम ए से। इदगाम बिला गुन्ना। लब्बैक जवाब आपका भी दुरुस्त नहीं है। रमजान भाई बताइए। इदगाम माल गुन्ना। आपका जवाब दुरुस्त है, इदगाम माल गुन्ना हो रहा है। जी हाँ। अच्छा उस्मान भाई, अगर इदगाम बिला गुन्ना होता तो यहाँ होता या रा होता या लाम होता? तो अब ये क्या है? नून साकिन के बाद क्या है? या। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कभी नून साकिन या तनवीन के बाद कितने हुरूफ आ जाए, कौन बताएगा? 4। कौन कौन से? या मीम नून वाव। लाम नहीं आएगा। या मीम वाव नून। या मीम नून वाव, या वाव नून। यू मिन, इसका मजमुआ समझ ले। क्या मजमुआ है? यू मिन। जब यू मिन के 4 हुरूफ आ जाए, या वाव मीम नून, ये 4 हुरूफ आ जाए, तो वहाँ पर नून साकिन तनवीन के बाद जब ये हुरूफ आ रहे हों तो इदगाम माल गुन्ना होगा, गुन्ने के साथ इदगाम करेंगे। और या नून साकिन या तनवीन के बाद लाम और रा, ये 2 हुरूफ आ जाएं तो इदगाम बिला गुन्ना होगा। तो उस्मान भाई, उम्मीद है अब आपको अच्छे अंदाज से याद हो गया होगा। जी हाँ, दोहराई करते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, तो इंशाल्लाह एक वक्त आएगा अच्छे अंदाज से हमें याद हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर कायदा है इदगाम माल गुन्ना। और ये बताइए, या का मखरज कौन बताएगा? लब्बैक। या का मखरज लब्बैक। मुश्किल तो नहीं है, जो बिल्कुल इजी मखरज, और आप अक्सर बताते रहते। 3 हुरूफ है, लब्बैक। उसका मजमुआ भी है। लब्बैक। सोच लें, टीम ए से एक ही है। रमजान भाई जवाब देना चाह रहे हैं। टीम बी से कोई नहीं है, उसमें शायद शीन भी आता होगा। लब्बैक। पता है आपको? दानियाल भाई कौन से हुरूफ है? जी, उर्फ शजरिया है। फिर वो कहाँ से अदा होते ये नहीं मालूम? लब्बैक। अरे ये तो इजी है, उर्फ शजरिया। तो फिर तो आप देखें हाथ भी खड़े हो गए अब ज़्यादा। टीम बी से भी 2 हाथ और बढ़ गए, और टीम ए से जो है 2 हाथ हो गए। तो बताना चाह रहे हैं हम, किससे पूछे? उस्मान भाई से पूछ लें। जी उस्मान भाई, याद आ गया है? उर्फ शजरिया। उर्फ शजरिया, मगर मखरज क्या है या का? लब्बैक। जी माशाल्लाह। चले हम हामिद भाई से पूछते हैं। हामिद भाई बताइए। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होते हैं। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियानी हिस्से से जीम, शीन और या अदा होते हैं। इनको कहते हैं हुरूफे हुरूफे शजरिया। कितने हैं? कौन कौन से हैं? माशाअल्लाह, ये भी जवाब आपने दुरुस्त दिया है हामिद भाई ने। आगे बढ़ते हैं। ये बताइए, खा का मखरज? लब्बैक। जी, खा का मखरज? लब्बैक। लब्बैक। जी, खा का मखरज। जी, कॉल भी आई है, कोई बताना चाह रहे हैं। जो हमने मखरज पूछा है यहाँ से भी तो कॉल करके हमारे नाज़रीन जो है बताना चाह रहे हैं। जी, अगर वो कॉल सुनवा दें हमें, तो क्या बताना चाह रहे हैं हमारे नाज़रीन में से? मेरा नाम मोहम्मद उबैद रज़ा तारीम है, फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ। तारिक साहब यहाँ पे मदे मुत्तसिल है। माशाअल्लाह। जी हाँ, ये मद्दे मुत्तसिल है। प्यारे बच्चे, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और माशाअल्लाह, जी हाँ, इसी तरह कोशिश करें, कवायद बताएं कि यहाँ पर कौन सा कायदा। अच्छा, यहाँ पर भी आप बता सकते हैं ये कौन सा कायदा है, ये भी बता सकते हैं। अभी अभी गुजरा है, बताया है। और अगर आप बताना चाहते हैं तो आपको याद हो, कोशिश करें याद हो। जब आप याद बताएंगे तो माशाअल्लाह फिर आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। और यहाँ खा का मखरज, जी खा का मखरज यहाँ मौजूद बच्चे बताने जा रहे हैं। जी हाँ, कोई मुश्किल नहीं है। हुरूफे कौन से हुरूफ में से है? हुरूफ हल्की में से है। और हलक के, अच्छा ये बताइए, ऊपर वाले हिस्से से टीम ए बताएगी कौन से हुरूफ अदा होते हैं?
غین اور خا. اب ٹیم بی بتائے گی کہ حلق کے درمیان والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ عین اور ہا. سب مل کر بولیں. اور یہ بتائیں گے ٹیم اے سے پوچھیں یا ہم رمضان بھائی مبین بھائی سے پوچھ لیتے ہیں کہ حلق کے نیچے والے حصے سے جی 2 حروف اور ادا ہوتے ہیں. حمزہ اور ہا. مبین بھائی کا بھی جواب درست ہے. اور حروف حلقی کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ جی ہاں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. یہ حروف اچھے انداز سے یاد رکھ لیں تو انشاءاللہ آپ حروف حلقی سمجھ جائیں گے. اور جی ہاں آگے بڑھتے ہیں. سین کی ادائیگی آپ نے بتایا بھی تھا مخرج کون سے حروف میں سے؟ سب مل کر بولیں. حروف اصلیہ میں سے کون کون سے؟ زا، سین، صاد. اور حروف صفیریہ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ اچھا یہ حروف صفیریہ بھی 3 ہیں اور حروف اصلیہ بھی 3 ہیں. اس کی کون وضاحت کرے گا؟ مدنی چینل کے ناظرین چاہیں تو آپ بھی وضاحت کر سکتے ہیں کہ حروف اصلیہ بھی کہتے ہیں اور حروف صفیریہ بھی کہتے ہیں. جی بتانا چاہتے ہیں ٹیم اے سے؟ اگر آپ بھی بتانا چاہتے ہیں تو آپ بھی بتا سکتے ہیں. اور ٹیم اے سے بتانے کے لیے تیار ہیں رمضان بھائی. جی اس کے علاوہ کوئی اور بتانا چاہتے ہیں؟ یہاں ہاتھ کھڑے نہیں کر رہے. یاد دیکھیں ابھی رمضان بھائی بتائیں گے تو آپ نے یاد کر لینا ہے. جی رمضان بھائی بتائیے حروف صفیریہ کیوں کہتے ہیں؟ ان کو حروف صفیریہ بھی کہتے ہیں اور حروف اصلیہ کیوں کہتے ہیں؟ ہیں تو یہ حروف اصلیہ لیکن اس صفت کے لحاظ سے ان کو کہتے ہیں حروف صفیریہ. ماشاءاللہ مخرج کے لحاظ سے حروف اصلیہ ہیں اور صفت کے لحاظ سے حروف صفیریہ ہیں. ماشاءاللہ. جی ہاں یہ بھی جواب آپ نے درست دیا ہے. اور فا کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیے جب حرکات آتی ہیں حرکات زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش ان کو حرکات کہتے ہیں. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کرتے ہیں. تو ہم پڑھیں گے ان یخسف بکم الارض. با کے نیچے زیر ہے. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے ادا کریں گے. کاف اور میم پر پیش آنے کی وجہ سے ہونٹوں کو گول کریں گے. کیونکہ یاد رکھیے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین واو کی ادائیگی ہونٹوں کی گولائی سے, پیش کی ادائیگی بھی ہونٹوں کی گولائی سے, دو پیش کی ادائیگی بھی ہونٹوں کی گولائی سے, واو مدہ کی ادائیگی بھی ہونٹوں کی گولائی سے, واو لین کی ادائیگی بھی ہونٹوں کی گولائی سے. کیسے؟ اب میں آپ کو ایک با پڑھوں گا. با پر پیش ہو مثال کے طور پر یہاں پر کاف سمجھ لیں. کاف پر پیش ہے تو ہم پڑھتے ہیں کو. کیا پڑھتے ہیں؟ ہونٹ گول ہوئے کو. اب اگر ہم یہ واو مدہ بنا دیں پڑھیں کو تو بھی ہونٹ گول کریں گے. اور اس پر دو پیش کی تنوین ہو تو پڑھیں گے کن. کیا پڑھیں گے؟ کن. اور گول کیے. اور اسی طرح اگر واو لین آ جائے, لین واو لین آ جائے, جیسے ہم پڑھیں کو تو بھی ہونٹ گول کریں کو. کیوں؟ کو میں واو جب آتا ہے تو ہونٹوں کو گول کرنا پڑتا ہے, پیش آتا ہے تو ہونٹوں کو گول کرنا پڑتا ہے, اور دو پیش آ جائیں تو بھی ہونٹوں کو گول کرتے ہیں. تو آگے بڑھتے ہیں. کاف کا مخرج کون بتائے گا؟ جی کاف کا مخرج بھی تو ہے, کاف بھی ہے قاف بھی ہے. ہم یہاں پوچھ رہے ہیں آپ سے کاف. جی کاف کا مخرج رمضان بھائی بتائیں گے, عثمان بھائی بتائیں گے. عثمان بھائی بتائیے. زبان کی جڑ اور اوپر کے تالو کے سخت حصے سے. جواب آپ کا بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. دیکھیں آپ نے توجہ کی تو آپ نے اچھے انداز سے کاف کا مخرج بھی بتا دیا. جی ہاں. اور قاف کا مخرج کون بتائے گا؟ قاف. جی ہم پوچھتے ہیں حسن بھائی سے. جی حسن بھائی بتائیے. زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے. نرم حصے سے یا درمیان والے حصے سے؟ نرم حصے سے. نرم حصے سے. اچھا قاف. اچھا ان کو کیا کہتے ہیں؟ قاف اور کاف کن حروف سے تعلق رکھتے ہیں یاد ہے؟ جی حامد بھائی بتائیں گے. جی حامد بھائی سیدھے ہاتھ سے لیں. جی حروف لہویہ. حروف لہویہ یا لہویہ؟ لہویہ. حروف لہویہ میں سے ہیں. ماشاءاللہ تینوں نے جواب درست دیا ہے. کاف کا مخرج عثمان بھائی نے بتایا اور اس کے علاوہ حسن بھائی نے بتایا کہ کاف زبان کی جڑ اور
तालु के कौफ, कौफ बताया कि ज़बान की जड़ और तालु के नरम हिस्से से, काफ का मखरज हमारे उस्मान भाई ने सही बताया कि ज़बान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा, और इन दोनों के कहते हैं हुरूफे लहविया। हमारे हामिद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। आगे बढ़ते हैं, लाम को साकिन है, हिलाना नहीं है, ख़ास ख्याल रखना है, और यहाँ हमज़ा को खूब वाज़े रखना है, और रा साकिन से पहले ज़बर आ जाए तो रा को क्या करेंगे? जी सऊद भाई आप बताइए, माइक लीजिएगा और बताइएगा अच्छे अंदाज से। रो साकिन से पहले जबर हो तो रो को पर पढ़ेंगे। अच्छा, ये रो पढ़ेंगे या रॉ पढ़ेंगे? रो। होंठ गोल करेंगे? नहीं, होंठ गोल नहीं करेंगे। अच्छा ये बताइए, रा साकिन से पहले पेश आ जाए तो क्या करेंगे? पर पढ़ेंगे। और रा साकिन से पहले जेर आ जाए तो? बारीक पढ़ेंगे। माशाअल्लाह, तीनों जवाब आपने दुरुस्त दिए हैं, माशाअल्लाह। ये हमारे छोटे से बच्चे सऊद भाई, जी 6 साल की उम्र है, इनको इतने सारे कवायद भी याद हो गए हैं। जी हाँ प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी कोशिश करेंगे तो आप भी ये कवायद भी याद कर लेंगे, अच्छा पढ़ने वाले भी बन जाएंगे। मन जद्दा, जी हाँ, जो कोशिश करता है वो पा लेता है, तो कोशिश जारी रखनी है। और दौद का मखरज भी बताना है। दौद कुरान पाक का सबसे मुश्किल हर्फ ये कहलाता है दौद, क्योंकि इसकी अदायगी बाज़ बच्चे बड़े गलत कर देते हैं। इसको पढ़ देते हैं क्या? बाज़ बच्चे पढ़ देते हैं दुआद, दुआद दाल से पढ़ देते हैं, और गोल भी कर देते दुआद। बाज़ पढ़ देते हैं जुआद, तो भी गलत। बाज़ पढ़ते थे दुआद डाल से, तो भी गलत। न दुआद पढ़ना है, न दुआद पढ़ना है, न जुआद पढ़ना है, और पढ़ना क्या है? दौद, बगैर होंठ गोल किए। इसका जो मखरज है ज़बान, जी माशाल्लाह बताना चाह रहे हैं इसका मखरज। हमारे हामिद भाई भी बताना चाह रहे हैं, रमज़ान भाई भी बताना चाह रहे हैं, टीम ए से भी और टीम बी से भी। तो हम पूछ लेते हैं टीम बी से हामिद भाई से। हामिद भाई बताइए। ज़बान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ों से अदा होता है। ज़बान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ों से अदा होता है दौद, और हामिद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी बता सकते हैं दौद का मखरज बड़ा मुश्किल है, जी याद करके अच्छे अंदाज से बताना चाहते हैं, बताइए। और दौद का मखरज बताया है हमारे हामिद भाई ने, और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। और दौद कौन से हरूफ में से है? जी जी, इसका एक हमारे सऊद भाई बताना चाहते हैं। जी सऊद भाई बताइए। जी हुरूफ मुस्तालिया। हुरूफ मुस्तालिया, और इसके अलावा सोचिए। हुरूफ इख्फा। हुरूफ इख्फा में भी है, सही कहा आपने। और मुस्तालिया के अलावा क्या है? दानियाल भाई आप बताइए, क्या बताएं? एक्स्ट्रा पुरूफ में से भी है, माशाअल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, याद रखिए हुरूफ मुस्तालिया में दौद है, मोटा करना होता है, मगर इसको एक्स्ट्रा मोटा भी करना होता है, यानी ज़्यादा मोटा करके पढ़ेंगे दौद। होंठ गोल नहीं करने सऊद भाई, दौद, होंठ गोल नहीं, दौद। देखें आखिर में दाल आती है, दाल में कलकला होता है, दौद। अब आप साउंड महसूस करें, इसकी आवाज़ को महसूस करें, दौद की आवाज़ और दाल की आवाज़ कितनी क्लियर अलग अलग है। दौद, माशाअल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। फ़इज़ा हिय तमूर, जी हाँ फा के दागी ऊपर के दांतों के किनारों से और नीचे के होंठ के हिस्से से फा अदा होता है। फा हुरूफे शफाविया में से है। सब मिलकर बोले, कौन से हुरूफ में से है? हुरूफ शफाविया में से है, माशाअल्लाह। हमजा की अदायगी क्लियर रखनी है। हमजा, जी हाँ ये तो हमजा है, क्योंकि अलिफ तो है नहीं। जिस अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश आ जाए तो वो बन जाता है हमजा, तो इसको हमने क्लियर पढ़ना है, हमजा पढ़ना है। फ़इज़ा, और ज़ाल का मखरज कौन बताएगा? ज़ाल से के बाद जो अलिफ है, प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन यहाँ समझिए कि ये हमजा था और ये अलिफ है। जी इसकी अब वज़ात, हमज़ा और अलिफ की वज़ात करने जा रहे हैं हमारे, कौन करेंगे? दानियाल भाई। जी सऊद भाई, सऊद भाई कीजिए, बताइए, माइक लीजिएगा।
یہ بتائیے کہ یہ الف ہے یا یہ الف ہے؟ جس کے نیچے زیر ہے وہ حمزہ اور جس کے ساتھ وہ زال کے ساتھ جو ہے وہ الف ہے. اچھا یہ الف کیوں بنا؟ اب الف کیوں ہے یہ؟ کیونکہ اس کے اوپر حرکت نہیں ہے. جی اور الف مدہ ہوگا. جی ہاں، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، یہ خالی ہے، یہ الف ہے. اور الف سے پہلے ہمیشہ زبر آتا ہے اور پڑھا جاتا ہے ذا، ما، قا. جو بھی حرف زبر کے بعد الف جب آتا ہے یا الف سے پہلے زبر آتا ہے تو پڑھا جاتا ہے حرف مدہ. حرف مدہ الف مدہ بنتا ہے تو پڑھیں گے فَإِذَا. ماشاءاللہ ہمارے سعود بھائی نے بالکل صحیح جواب دیا. چھوٹے سے بچے ہیں، یہ حمزہ ہے کیونکہ اس الف کے نیچے زیر ہے. جب کبھی الف پر زبر زیر پیش آ جائیں، دو زبر دو زیر دو پیش آ جائیں یا جزم آ جائے وہ حمزہ بن جاتا ہے. ماشاءاللہ. اور یہ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، اس سے پہلے زبر آتا ہے اس لیے وہ الف ہوتا ہے. اور اس کو پڑھتے ہیں فَإِذَا. حرف مدہ جب بنتا ہے تو ایک الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اور یہاں ہا کی ادائیگی، ہا کا مخرج کون بتائے گا؟ ہا. جی ہا. ایک ہوتا ہے ہا، ایک ہوتا ہے ہا. دونوں میں فرق بھی کرنا ہوتا ہے. تو دانیال بھائی بتائیں گے؟ جی دانیال بھائی بتائیے. ہاں حلق کے نیچے والے سے سادہ ہوتا ہے. جی. اور ہا؟ ہاں حلق کے درمیان والے سے. یعنی ہا حلق کے جو ٹھنڈی سانس لے کر پڑھیں گے. ٹھنڈی سانس لیتے ہیں نا. اچھا اس کی ادائیگی کا طریقہ بھی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، وہ ہا اگر کسی سے ادا نہیں ہوتا ہو ہا تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا کہ جب کبھی آپ ٹھنڈی سانس لیں گے ہا حلق کے درمیان والی حصے سے ادا ہو جائے گا. اور جو ہا وہ حلق کے نیچے والے حصے سے، یہ والا ہا حلق کے نیچے والے حصے سے. اور نیچے والے حصے سے دو حروف ادا ہوتے ہیں، ان کا نام بتائیے. اور درمیان والے حصے سے، اوپر والے حصے سے، اور ان سب کو کہتے ہیں حروف حلقی. ماشاءاللہ. یہاں پر زبر ہے، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کریں گے. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں. اور تا پر زبر ہے. اور یاد رکھیے یہاں آخر میں جب وقف کریں گے تمور تو کیا کریں گے؟ را کو کیا کریں گے؟ باریک کریں گے، پر کریں گے. اور یہاں ایک قاعدہ لگتا ہے، اس قاعدے کا نام، ہمارے ٹیم اے سے 3 ہاتھ ہیں اور ٹیم بی سے 4 ہاتھ ہیں. عفان بھائی بتائیں گے. عفان بھائی بتانا چاہ رہے ہیں؟ جی عفان بھائی مائک لیجیے گا. واو مدہ. واو مدہ. جی آپ کا جواب تھوڑا سا درست. واو مدہ تو ہے مگر آپ کو سے پوچھا گیا ہے کہ اس را کو وقف کریں گے تو باریک کریں گے، پر کریں گے. مد عارض ہو رہا ہے. مد عارض ہوگا. ماشاءاللہ. اچھا مد عارض کیوں ہوگا؟ لبیک. سوچیں. اور را کو پر کریں گے باریک. جی رمضان بھائی بتائیے، جواب کمپلیٹ کریں گے. مدہ کے بعد عارضی سکون ہو یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد عارض ہوگا. ماشاءاللہ. اور یہ بتائیے را پر کریں گے یا باریک؟ پر. را کو پر کیوں کریں گے؟ را ساکن ہو رہا ہے اور ساکن ہو رہا ہے. اور اس سے پہلے کیا آ رہا ہے یہ بھی بتائیے. واو ساکن. واو ساکن. تو اس کی وجہ سے تو پر نہیں ہو رہا. کس حرف کی وجہ سے پر ہو رہا ہے؟ واو ساکن سے پہلے پیش. واو ساکن سے پہلے والا جو حرف ہے میم پر پیش ہے، اس وجہ سے یہ را پر ہو جائے گا. ماشاءاللہ. جی ہاں. اور یہاں مد عارض ہوگا جب کبھی حرف مدہ کے بعد عارضی سکون آ جائے تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کی ناظرین اس کو کہتے ہیں مد عارض. جی ہاں. یہاں را کو ہم عارضی طور پر ساکن کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مد عارض. جی ہاں. ماشاءاللہ. آپ نے اچھے انداز سے سمجھا. اب ہم اس آیت کو ایک مرتبہ پورا پڑھ لیتے ہیں. أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، امید ہے آپ نے اچھے انداز سے سمجھا ہوگا. ماشاءاللہ. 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 امید ہے آپ نے اچھے انداز میں اور توجہ کے ساتھ سمجھا ہوگا. تو پیارے میرے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب، اس کا نام ہے توجہ سے پڑھنا. توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. لیکن اس سے پہلے آئیے اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کرتے ہیں.
میرا نام محمد حمزہ ہے، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے اعلیٰ حضرت. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام ربیع النور عطاریہ ہے. اس دور کے ولی کامل میرے سیدی امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس قادری ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. الیاس قادری جی ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام سعدیہ عطاریہ ہے. آپ کے سوال کا جواب حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے. ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میں ہوں مجتبیٰ عطاری ہند کیرلا سے. میں آج آپ کو سو کر اٹھنے کی دعا سناؤں گا. الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام حرم ہے، میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. آج کا سوال کا جواب ہے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ نے بھی سوال کا جواب دیا اور آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام سعدیہ عطاریہ ہے. نون ساکن کے 3 قاعدے ہیں، ایک فاء شفوی، ایک ادغام شفوی، ایک خاء شفوی. ماشاء اللہ. اخفاء شفیع، ادغام شفیع اور اظہار شفوی، 3 قاعدے. ماشاء اللہ. اچھی کوشش ہماری پیاری بچی سعدیہ عطاریہ نے کوشش کی. جی ہاں، اسی طرح پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی قواعد یاد کر کے سنایا کریں اور آیت بھی سنایا کریں. جی ہاں، پچھلی آیتیں بھی سنا سکتے ہیں اچھے انداز سے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. چلیں اب بڑھتے ہیں ہم قاری صاحب کی جانب اور اپنے اگلے مرحلے کی جانب جس کا نام ہے توجہ سے پڑھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب اس آیت کو توجہ کے ساتھ اچھے انداز سے ہم پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھے انداز سے پڑھا. اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
صحیح کرنی ہے. فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. پڑھیے. فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. تو پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ماشاء اللہ قاری صاحب کا بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اپنا سیگمنٹ مکمل کیا. اللہ پاک ہمارے قاری صاحب کو بھی مزید سے مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. جی سبحان اللہ ماشاء اللہ الحمدللہ. ہم اپنے سیکنڈ سیگمنٹ جس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت میں داخل ہو چکے ہیں. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں عثمان بھائی کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ آج عثمان بھائی کیا تیاری کر رہے ہیں. جی قسمت میری چمکائیے آقا ماشاء مجھے بھی درے پاک میں بلوائیے. سبحان اللہ. حمزہ بھائی. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ماشاء اللہ. جی عرفان بھائی. یا رب محمد میری تقدیر جگا دے. ماشاء اللہ. جی حسن بھائی. خاک سورج سے اندھیروں سے اجالا ہو جائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آئیے بڑھتے ہیں ہم حمزہ بھائی کی جانب. جی ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے. ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. تڑپ اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا. دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا. دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے. دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے. ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. ادب سے ہاتھ باندھے ان کے روزے پر کھڑے ہوں گے. ادب سے ہاتھ باندھے ان کے روزے پر کھڑے ہوں گے. ادب سے ہاتھ باندھے ان کے روزے پر کھڑے ہوں گے. سنہری جالیوں کا یوں نظارہ ہم بھی دیکھیں گے. سنہری جالیوں کا یوں نظارہ ہم بھی دیکھیں گے. سنہری جالیوں کا یوں نظارہ ہم بھی دیکھیں گے. ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. برستی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں. برستی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں.
سے ٹکراتی ہوئی بوندیں، وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی، در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی، در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی، وہاں خیرات کا بٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے، وہاں خیرات کا بٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ پاک ہمارے حمزہ بھائی کو خوب برکت عطا فرمائے، آمین۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کی ناظرین، الحمدللہ ہمارے کڈس مدنی چینل میں ایک پروگرام ہونے ہوتا ہے لائیو، جس کا نام ہے بچوں کی شام۔ جی ہاں، بچوں کی شام کچھ نئے انداز میں آ رہا ہے، آئیے آپ کو اس کی کچھ جھلکیاں دکھاتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، ایسی شام جس میں ہم سیکھیں گے دین کی اچھی اچھی باتیں۔ بچوں کی شام، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اس میں ہوں گی کچھ نئے ایکٹیویٹیز، نئے ہوسٹ اور نئے سیگمنٹس۔ جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کی ناظرین، اور بھی آپ کو اس کی کچھ جھلکیاں دکھاتے ہیں۔ جی ہر روز شام ہوتی ہے، بچوں کے لیے شام اور مزے کی ہو جاتی ہے جب وہ دیکھتے ہیں بچوں کی شام۔ بچوں کی شام، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو بڑھتے ہیں اپنے اگلے نعت خواں کی جانب، جن کا نام ہے عفان بھائی۔ جی عفان بھائی۔ ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، ایمان پہ دے موت
سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اللہ پاک ہمارے عفان کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی باادب حاضری نصیب فرمائے، آمین. جی پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ 31 دسمبر سے بچوں کی شام ایک نئے انداز میں اسٹارٹ ہونے جا رہا ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اس کی کچھ جھلکیاں. اسلامک ہسٹری، نیچر، اسلامک پلیسز، جانور، پودے، پرندے اور پھول، اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کے بارے میں جانیں گے بچوں کی شام میں. بچوں کی شام. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کچھ نئے ہوسٹ ہیں اور کچھ نئے ایکٹیویٹیز ہیں اور نئے سیگمنٹس ہیں، ایک نیا انداز ہے. تو آئیے ایک اور ٹیچر دیکھتے ہیں. جی نیچر، اسلامک پلیسز، پرندے، اسلامک ہسٹری، پودے، جانور اور پھول، اللہ پاک کی پیدا کی ہوئی بے شمار چیزوں کے بارے میں جانیں گے ہم بچوں کی شام میں. بچوں کی شام. ماشاء اللہ، سب کچھ ہوگا اس پروگرام میں. بڑا ہی انفارمیٹیو پروگرام ہے. تو آئیے بڑھتے ہیں حسن بھائی کی جانب. جی حسن بھائی. خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا. آئیں تو میرے
माशा अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि 31 दिसंबर से क्या शुरू होने वाला है, बच्चों की शाम एक नए अंदाज में। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इंशाअल्लाह मैं भी देखूंगा और आपने भी देखना है। बिल्कुल इंशाअल्लाह आपको उसमें हर चीज़ न्यू नज़र आएगी। क्या नज़र आएगी? नई नज़र आएगी। तो एक और टीजर आइए आपको दिखाती हूँ। जी हम सब आए हैं एक नए अंदाज में, नए नए सेगमेंट्स लेकर, और हाँ नए सेट के साथ बच्चों की शाम। जी भाई, नए सेगमेंट्स के साथ आ रहे हैं बच्चों की शाम वाले। चले हम देखते हैं कि इंशाअल्लाह उनके होस्ट कौन होते हैं। आपके लिए भी एक सरप्राइज है कि इंशाअल्लाह कौन होस्ट होंगे, कैसा सेट होगा और इंशाअल्लाह कैसी गुफ्तगू होगी। फॉर्मेट वही होगा इंशाअल्लाह। तिलावत कुरान पाक से आगाज़ होगा। जी और भी कुछ चीज़ें हैं, आइए आपको दिखाते हैं। जी बच्चों की शाम से हम नेकी करना सीखते हैं। बच्चों की शाम से हमें इल्म मिलता है। ऐसी शाम जिसमें हम सीखेंगे दीन की अच्छी अच्छी बातें। बच्चों की शाम। जी हाँ, देखा आपने इंशाअल्लाह बच्चों की शाम एक नए अंदाज में आ रहा है 31 दिसंबर से इंशाअल्लाह। उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव बातें भी सीखेंगे और सिखानी भी आपने, यानी आप जो सीखेंगे वो आपको दूसरों को भी सिखाना है। आइए बढ़ते हैं हम हमारे उस्मान भाई की जानिब। जी उस्मान भाई। किस्मत मेरी चमका, ये चमका, ये आका। किस्मत मेरी चमका, ये चमका, ये आका। किस्मत मेरी चमका, ये चमका, ये आका।
कीजिए आका मुझको भी दरे पाक पे बुलवा कीजिए आका मुझको भी दरे सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। आइए बढ़ते हैं अपने थर्ड सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है बॉक्स एक्टिविटी। जी, बॉक्स एक्टिविटी कुछ यूँ होने वाली है कि आपको हम दिखाएंगे ये मदनी मुक़द्दस बॉक्स, और आपने इनको खुलवाना है और देखना है कि आपके लिए कौन सा चैलेंज आता है, क्या वर्ड आता है जिससे आपने शेयर पढ़ना है। तो अब बढ़ते हैं हम टीम ए की जानिब। ये टीम ए है जो मेरे सीधे हाथ की जानिब है, और ये टीम बी है जो मेरे उल्टे हाथ की जानिब। जी, तो अब बढ़ते हैं टीम ए की जानिब। टीम ए कौन सा बॉक्स चूज करेंगे? जी, बॉक्स दिखाइए। खाने काबा। जी, दूर। जी, दूर। दूर रह कर नदम टूट जाए, कहीं दूर रह कर नदम टूट जाए, कहीं काश तैबा में आए मेरे मांगे भी दफन होने को मिल जाए, तो गज ज़मीं तुम पे हर दम करोड़ों दुरूद सलाम। सुभान अल्लाह माशा अल्लाह, जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी, अब बढ़ते हैं टीम बी की जानिब। कौन सा बॉक्स यूज करेंगे? जी, मदीना मुनव्वर। बॉक्स नंबर 5। जी, नहीं नहीं वर्ड है आपके लिए। सोचते हैं जल्दी जल्दी, वक्त जाता जा रहा है। वाह क्या जूदो करम है शैबतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। माशा अल्लाह। जी, टीम ए। सुनहरी जालियाँ। जी, सुनहरी जालियां। अमल। कोई हुस्ने अमल पास मेरे नहीं, कोई हुस्ने अमल पास मेरे नहीं, फंस ना जाओ क़यामत में मौला कहीं शफ़ीए लाज रखना तुम्हें तुम पे। माशाअल्लाह। जी, अब हमारी टीम बी, दिखाइए बॉक्सेस ताकि ये मरहला बराबर हो जाए। जी, दूसरा और सिपाक रहमतुल्लाह। जी, नंबर 2 चमन। जल्दी बताइए, बता दें आप, ऐसी रवाम बता दें। चमन तैबा में सुंबुल से सवादे के असू। माशाअल्लाह। जी, तो ये मरहला हो चुका है बराबर। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का इख्तिताम पहुंचा, और इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड में कुछ नए बच्चों के साथ, कुछ नई एक्टिविटीज के साथ। हमें दुआ में रखिए, अपना खास का ख्याल रखें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर ज़माना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। रेडी
मदनी चैनल